अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अता अकबाल। नाजरीन करम, क्या आपको भी वो दिन याद है जब बचपन में मटर छीलने को एक जबरदस्ती का काम समझा जाता था? लेकिन अगर आपको पता चले कि यही छोटे सब्ज दाने सेहत के लिए कितने फायदेमंद हैं, तो शायद आप खुद ही मटर छीलने बैठ जाएं। नाजरीन करम, कुदरत ने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है, जिनमें सब्जियां भी शामिल हैं। सब्जियां न सिर्फ ग़िज़ाइयत से भरपूर होती हैं, बल्कि हमारी सेहत पर भी मुस्बित असर डालती हैं। मटर भी एक ऐसी सब्जी है जो अपनी लज़्ज़त, ग़िज़ाई फ़वाइद और मुख्तलिफ खानों में इस्तेमाल के बायस दुनिया भर में बेहद मकबूल है। मटर की हरी भरी दानेदार शक्ल न सिर्फ देखने में खूबसूरत लगती है, बल्कि इसका जायका भी लाजवाब होता है। ये सर्दियों में ज्यादा दस्तयाब होता है और मुख्तलिफ पकवानों का लाज़मी जुज़ समझा जाता है। मटर एक कदीमी सब्जी है जो हजारों सालों से इंसानी खुराक का हिस्सा रही है। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में इसकी काश्त और इस्तेमाल के शवाहिद पाए जाते हैं, जो इसकी तारीखी अहमियत को उजागर करते हैं। कदीम तहजीबों में मटर को एक कीमती ग़िज़ाई जरिया समझा जाता था और आज भी ये दुनिया भर में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता है। नाज़रीन किराम, मटर की तारीख और इब्तिदा क्या है? मटर की तारीख हजारों साल पुरानी है और इसकी काश्त कदीम तहजीबों में भी की जाती रही है। तारीखी हवालों से मालूम होता है कि मटर सबसे पहले मशरिक़ वस्ता और जनूबी एशिया में काश्त किया गया, जहाँ से ये यूरोप, चीन और फिर दुनिया के दूसरे हिस्सों में फैल गया। माहिरीन ज़राअत और नबातात दानों के मुताबिक मटर की काश्त का आगाज तकरीबन 7000 से 10,000 साल पहले हुआ। सबसे पहले मटर मशरिक़ वस्ता, वस्ती एशिया और बहरा रूम के खित्ते में काश्त किया गया। बाद अज़ां ये यूरोप, अफ्रीका और एशिया के दीगर इलाकों में फैल गया। कदीम यूनान और रोम के लोग भी मटर खाने के शौकीन थे। आज भी मटर की कई अक़साम दुनिया भर में काश्त की जाती हैं, जिनमें आम सब्ज मटर, चीनी मटर और खुश्क मटर वगैरह शामिल हैं। नाज़रीन करम, कदीम तहजीबों में मटर की मौजूदगी का अंदाजा कैसे लगाएं? मटर के बीच दुनिया के कई कदीम तहजीबों के आसार कदीमों में दरियाफ्त हुई है, जो इसकी तारीख को साबित करते हैं। कदीम मशरिक़ वस्ता में माहिरीन को तुर्की, शाम, इराक और ईरान की खुदाई के दौरान 7000 कबल मसीह के मटर के बीज मिले, जो ये जाहिर करते हैं कि मटर इस खित्ते में सदियों से काश्त किया जा रहा है। कदीम मिस्र में फ़राइन के दौर में मटर खाने का रवाज था। मिस्री मकबरों में मटर के बीज दरियाफ्त हुए, जो इस बात का सबूत है कि यह खुराक का एक अहम हिस्सा था। कदीम यूनान और रोम में यूनानी फलसफी थ्योफ्रास्ट और रोमी मुअर्रिख प्लिनी द एल्डर ने अपनी तहरीरों में मटर का जिक्र किया, जो इस वक्त के इस्तेमाल को जाहिर करता है। भारत और पाकिस्तान में मटर की काश्त के आसार भी 2000 कबल मसीह के करीब पाए गए। इससे मालूम होता है ये खिताब यानी बरसगीर भी बहुत पुराने जमाने से इस सब्जी को इस्तेमाल कर रहा है। यूरोप में मटर कुरून वस्ता 500 से 1500 ईस्वी के दौरान ज्यादा मकबूल हुआ। इस वक्त इसे खुश्क करके जखीरा किया जाता था और सर्दियों में खुराक के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। 16वीं और 17वीं सदी में यूरोप में हरी मटर मकबूल होना शुरू हुई और इसका इस्तेमाल ताज़ा सब्जी के तौर पर होने लगा। इस वक्त के शाही खानदानों में हरी मटर को एक खास और कीमती ग़िज़ा समझा जाता था। दुनिया के दीगर हिस्सों में मटर का फैलाव, जैसे कि चीन में मटर तकरीबन 2000 कबल मुतारिफ हुआ और जल्द ही मकामी खुराक का हिस्सा बन गया। अमेरिका में मटर को 17वीं सदी में यूरोपीय नौआबादियात के जरिए शुमाली और जनूबी अमेरिका में मुतारिफ कराया गया। अफ्रीका में तजारती रास्तों के जरिए मटर अफ्रीका भी पहुंचा, जहां इसे खुश्क करके जखीरा करने का रुझान ज्यादा रहा। 18वीं और 19वीं सदी में ज़रूरी तरक्की के साथ मटर की पैदावार में बेहतरी आई। साइंसदानों और माहिरीन ज़राअत ने मटर की काश्त को ज्यादा मौसर बनाने के लिए तहकीक की और ग्रेगोर मेंडल ने 19वीं सदी में मटर के पौधे पर तजर्बात करके विरासत के बुनियादी असूल दरियाफ्त किए, जो आज भी हयातियात में एक अहम संगे मील माने जाते हैं। आज मटर दुनिया भर में एक मकबूल और ग़िज़ाइयत से भरपूर सब्जी है। चीन, भारत, कनाडा, रूस और यूरोपीय ममालिक मटर की सबसे ज्यादा पैदावार करने वाले ममालिक हैं। जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से फ्रीज शुदा मटर, खुश्क मटर और मटर की मुख्तलिफ अक़साम बड़े पैमाने पर पैदा की जा रही हैं। मटर की तारीख हजारों साल पर मुहित है और ये हमेशा से इंसानी खुराक का एक अहम जुज़ रहा है। कदीम तहजीबों से लेकर जदीद दौर तक मटर अपनी ग़िज़ाई अहमियत और जायके की वजह से दुनिया भर में मकबूल रहा है। आज भी ये सब्जी न सिर्फ घरेलू खानों में बल्कि मुख्तलिफ तिजारती और बड़े पैमाने पर इस्तेमाल की जा रही है और इसकी मांग मुसलसल बढ़ रही है। नाज़रीन किराम, ये छोटे सब्ज गोल मटर आखिर हैं क्या? मटर एक सब्जी है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये हकीकत में एक लेग्यूम यानी दालों के खानदान से ताल्लुक रखते हैं। ये दुनिया भर में खाए जाते हैं और इसके बेशुमार फवायद हैं। नाज़रीन किराम, मटर में क्या कुछ होता है?
چلیے ذرا دیکھتے ہیں کہ ان ننھے منھے دانوں میں کیا جادو چھپا ہے۔ ناظرین کرام، پروٹین جو کہ سبزیوں میں سب سے زیادہ پروٹین دینے والی خوراکوں میں سے ایک ہے۔ فائبر معدے کے مسائل کے لیے بہترین ہے۔ وٹامن اے، سی اینڈ کے جلد اور آنکھوں کے لیے زبردست ہیں۔ آئرن اور کیلشیم ہڈیوں اور خون کے لیے ضروری ہیں۔ یہ تمام نیوٹرنز مٹر میں موجود ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، مٹر کی کئی اقسام ہیں جو مختلف موسموں اور زمین کی ساخت کے اعتبار سے اگائی جاتی ہیں۔ چند مشہور اقسام آپ کو بتاتے ہیں۔ سبز مٹر، یہ عام طور پر گھروں میں استعمال ہوتا ہے اور سالن، پلاؤ اور دیگر کھانوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ چینی مٹر، یہ ایک خاص قسم ہے جو زیادہ تر چینی اور تھائی کھانوں میں استعمال کی جاتی ہے۔ سنیپ پیز یعنی چکن مٹر، اس قسم کے مٹر کی پھلیاں نرم ہوتی ہیں اور انہیں کچا بھی کھایا جا سکتا ہے۔ پلٹ پیز یعنی خشک مٹر، یہ مٹر خشک کر کے ذخیرہ کیے جاتے ہیں اور دالوں کی طرح پکائے جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، اب آتے ہیں سب سے مزیدار ریسیپی کی طرف، یعنی مٹر کے مختلف پکوان۔ مٹر کو مختلف طریقوں سے پکایا جا سکتا ہے۔ مٹر پلاؤ، آلو مٹر کی سبزی، مٹر پکوڑے، کریمی مٹر سوپ وغیرہ۔ دنیا بھر میں مٹر کو مختلف انداز میں پکایا جاتا ہے اور بے شمار کھانوں کا لازمی جز سمجھا جاتا ہے۔ کچھ مشہور پکوان جو کہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، یعنی آلو مٹر، یہ ایک روایتی سبزی ہے جو ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش میں بہت زیادہ مقبول ہے۔ مٹر پلاؤ، چاول میں مٹر شامل کر کے مزیدار پلاؤ تیار کیا جاتا ہے۔ مٹر قیمہ، گوشت کے ساتھ مٹر پکانے سے نہایت لذیذ اور غذائیت سے بھرپور ڈش بنتی ہے۔ مٹر کا سوپ، مٹر سے تیار کیا گیا سوپ نہ صرف مزیدار ہوتا ہے بلکہ سردیوں میں بھی صحت کے لیے بہترین ہوتا ہے۔ مٹر پاستا، مغربی کھانوں میں مٹر کو پاستا، پیزا اور دیگر فاسٹ فوڈ میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ حیرت انگیز بات آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا آپ کو معلوم ہے کہ مٹر کا استعمال ہزاروں سالوں سے ہو رہا ہے۔ مصر کے قدیم فرعون بھی مٹر کھاتے تھے اور آج دنیا کے تقریباً ہر ملک میں مختلف انداز میں مٹر پکائے جاتے ہیں۔ حضرین کرام، بات کرتے ہیں مٹر کی غذائی اہمیت اور انسانی صحت پر اثرات کی۔ مٹر قدرتی طور پر کئی اہم غذائی اجزاء سے بھرپور ہوتا ہے۔ اس میں پروٹین، وٹامنز، معدنیات اور فائبر کی اچھی مقدار موجود ہوتی ہے جو صحت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ مٹر پروٹین کا بہترین ذریعہ ہے۔ یہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے جو سبزی خور ہیں اور گوشت نہیں کھاتے۔ مٹر میں فائبر کی زیادہ مقدار ہوتی ہے جو ہاضمے کے نظام کو بہتر بناتی ہے اور آنتوں کی صحت کو برقرار رکھتی ہے۔ مٹر وزن کم کرنے میں مددگار ہیں کیونکہ یہ کم کیلوریز پر مشتمل ہوتا ہے اور دیر تک پیٹ بھرا رکھتا ہے۔ مٹر دل کی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ اس میں موجود پوٹاشیم اور فائبر کولیسٹرول کو کم کرتے ہیں اور بلڈ پریشر کا متوازن رکھتے ہیں۔ مٹر ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے مفید ہے۔ اس میں کیلشیم اور وٹامن کے کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے جو ہڈیوں کو مضبوط بناتی ہے۔ مٹر خون کی کمی کو دور کرتا ہے اور اس میں آئرن موجود ہوتا ہے جو خون کے سرخ خلیات بنانے میں مدد دیتا ہے اور جسم میں توانائی فراہم کرتا ہے۔ ناظرین کرام، مٹر قدرت کی ایک انمول نعمت ہے جو نہ صرف مزیدار ہے بلکہ صحت کے لیے بھی بے حد فائدہ مند ہے۔ اس کی غذائی اہمیت، وسیع پیمانے پر استعمال اور تجارتی اہمیت اسے ایک قیمتی سبزی بناتی ہے، چاہے وہ پلاؤ میں ہو، سالن میں ہو یا کسی اور کھانے میں۔ مٹر کا ذائقہ ہر کھانے کو مزید لذیذ بنا دیتا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی خوراک میں مٹر کو شامل کریں تاکہ اس کے بے شمار فوائد سے مستفید ہو سکیں۔ ناظرین کرام، مٹر کے اوپر ایک وضاحیہ اور فنی لائن آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ مٹر ایک ایسی سبزی ہے جو ہر ڈش میں فری انٹری لے لیتی ہے لیکن کھانے کے بعد پلیٹ میں سب سے زیادہ بچی بھی یہی رہتی ہے۔ مٹر ہمیشہ چھوٹے چھوٹے گینگ میں ہوتا ہے جیسے گلی کے نکڑ پر کھڑے آوارہ لڑکے۔ مٹر وہ سبزی ہے جسے کھانے سے زیادہ لوگ اچھال کر کھیلنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ مٹر ہمارے رشتہ داروں میں ایک بات ایک جیسی ہے، یعنی جہاں دعوت ہو فوراً پہنچ جاتے ہیں۔ مٹر دنیا کی سب سے مصروف سبزی ہے، ہر کھانے میں اپنی شرکت یقینی بناتی ہے چاہے کوئی اسے پسند کرے یا نہ کرے۔ اگر کبھی کھانے میں کچھ کم لگے تو ایک مٹھی مٹر ڈال دیں، فوراً ڈش کی عزت بڑھ جائے گی۔ ناظرین کرام، مٹر ایک نہایت مفید اور غذائیت سے بھرپور سبزی ہے جو صحت کے لیے بے شمار فوائد رکھتی ہے۔ یہ انسانی خوراک ایک اہم لازمی جز بن چکا ہے اور ہر عمر کے افراد کے لیے فائدہ مند ہے۔ مٹر نہ صرف مزیدار ہوتا ہے بلکہ اس کے استعمال کے بے شمار طریقے ہیں جو اسے دنیا بھر میں ایک پسندیدہ سبزی بناتے ہیں۔ اگر ہم اپنی خوراک میں مٹر کو شامل کریں تو یہ ہماری صحت کے لیے بے حد مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آج ہم نے مٹر کی تاریخ اور اس کی غذائی فوائد اور مزید پکوان پر بات کی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں
اور कमेंट्स में बताएं क्या आपको मटर भी पसंद है। मिलते हैं एक अगली अच्छी सी नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज।